बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। जैसा कि आपके इल्म में है कि अपने इस चैनल के थ्रू हमारी कोशिश होती है कि आप तक कुछ ना कुछ इंफॉर्मेटिव ज़रूर पहुंचाते रहा करें, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ आप तक पहुंचाते रहा करें जो आपकी ज़िंदगियां बदलें, आपको कुछ ना कुछ हमसे सीखने का मौका मिलता रहे। चुनांचे हर बार हमारी सबसे पहली दरख्वास्त यही होती है कि आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करना मत भूलें और फिर उसके बाद बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन वसूल होता रहे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस्लामिक टीचर की जानिब से आज आपके पास एक बहुत ही आला और बहुत ही अच्छा वजीफ़ा लेके आया हूँ। आज का जो मेरा वजीफ़ा है उन कमज़ोर बहनों और उन कमज़ोर भाइयों के लिए है जो रात भर मेहनत करते हैं और इम्तिहानात के दिनों में अपना सब कुछ भूल जाते हैं, जैसा उन्हें कुछ जहन में ही ना हो। तो आज उनसे मेरी एक गुजारिश है कि आप अगर इस वजीफ़े को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा, इसमें जो तरीक़ाकार और जो स्टेप्स बताए गए हैं आप उनको फॉलो कीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से आप अपनी क्लास में बल्कि बोर्ड में आपकी फ़र्स्ट पोजीशन आ जाएगी इंशाअल्लाह। तो वजीफ़ा शुरू करने से पहले कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना मुनासिब समझूंगा। सबसे पहले मेरी तमाम बहनों से और तमाम मेरे भाइयों से मेरी गुजारिश है कि आप एक मरतबा मेरे साथ दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ लें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अब मेरी तमाम बहनों से और तमाम मेरे भाइयों से गुजारिश है कि आपने सबसे पहले मेहनत ज़रूर करनी है। अल्लाह पाक बग़ैर मेहनत के ऐसा कोई वजीफ़ा नहीं है जिसमें आप मेहनत ना करें और ये कहें कि मेहनत किए बगैर ये वजीफ़ा मैं करूँ, उस्ताद और टीचर के दिल में रहम आ जाए और वो मुझे पासिंग मार्क्स दे दें। ऐसा नहीं होगा। आप इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से आप पूरी क्लास में जो है वो फ़र्स्ट पोजीशन, लेकिन उसके लिए शर्त ये है आप हर वो चीज़ नज़रों से एक मरतबा दोहराएं ज़रूर। चाहे आपके पास कोई भी चीज़ हो आप एक मरतबा ज़रूर दोहरा लें। अगर आप टेस्ट करना चाहते हैं तो मैं आपसे ये चीज़ बताना चाह रहा हूँ, अगर आप टेस्ट करना चाह रहे हैं तो आपको ये चाहिए कि सारी रात अगर आपने कोई भी चीज़ पढ़ी है, पढ़ने के बाद इस वजीफ़े को करने के बाद अगले रोज़ कमरे इम्तिहान से जाने से पहले आप यूँ समझ लें कि आप अपने कमरे इम्तिहान में ही इस वक्त बैठे हुए हैं। जैसे ही आप करेंगे तो आपके जहन में जितनी भी चीज़ें होंगी आपकी आंखों के सामने वो खुली किताब की तरह आ जाएंगी और हर अल्फाज सेम टू सेम उसी पोजीशन में आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगे जिस तरह आपने वो किताब में देखा था। हर वो चीज़ आपकी आंखों के सामने आएगी। जिन आंखों ने आपकी जो चीज़ उस वक्त किताब में देखी थी वो सारी चीज़ आपके सामने आ जाएंगी, अल्लाह पाक के हुक्म से आपके सामने आ जाएंगी और वो सारी चीज़ें आप जो देख रहे होंगे उसको देख करके आप वो आसानी से लिख सकते हैं। लेकिन इसके लिए शर्त ये है कि आप उन चीज़ों को पढ़ें ज़रूर जो आप चाहते हैं कि एक मरतबा पढ़ें ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि वो जब आप पढ़ेंगे ये वजीफ़ा करेंगे उसी पोजीशन में वो खुली किताब की तरह आपके आँखों के सामने आ जाएगी और जैसे ही आँखों के सामने आ जाएगी उसको आप देख करके वो लिखेंगे। ये वजीफ़ा बहुत ज़्यादा लोगों ने किया है, बहुत ज़्यादा तलबान हैं जो मुझसे पूछते थे, जो है यहाँ से जब ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ गेम हुए हैं कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, उनके जब मुझे कॉल्स आती हैं कि यहाँ के जो इंग्लिश है बहुत ज़्यादा मुश्किल है और हम जो है वो पासिंग मार्क्स भी नहीं ले पाते, तो मैंने उन्हें ये वजीफ़ा बताया और वो वहाँ की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें टॉप होल्डर बन गए। और ये सारी चीज़ें किस वजह से हुई हैं, जब हम इस तरह के जो वज़ाइफ होते हैं उन पे 100% यकीन करते हैं। जब हम एक चीज़ पे 100% यकीन रखते हैं
تو اللہ پاک ہمیں ویسا ہی اسی طریقے سے ہمیں عطا بھی کرتے ہیں۔ اگر ہم ان وظائف پہ اور ان چیزوں پہ یقین رکھیں گے، اللہ پاک ہر وہ چیز عطا کرے گا جو ہماری سوچ ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو ابھی وظیفہ شروع کرتا ہوں۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے میں کچھ چیزیں آپ کو بتانا چاہوں گا جو کرنی بہت ہی زیادہ ضروری ہیں۔ نمبر ایک، آپ کا بہت زیادہ مکمل اس پہ یقین ہونا چاہیے کہ یہ وظیفہ ہر صورت عمل کرے گا۔ دوسرے نمبر پر آپ کوئی بھی چیز جو آپ چاہتے ہیں کہ یہ چیز امتحان میں آئے گی، آپ اس کو ایک مرتبہ اپنی نظروں سے دوہرا لیں، اس کو رٹا لگانے کی یا حفظ کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ یہ وظیفہ ایسا ہے جو آپ ایک مرتبہ پڑھیں گے وہی چیز آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گی۔ جیسے ہی آپ وہ کریں گے تو آپ کی ہر چیز آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گی، آپ کو وہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے رٹا لگانے کی، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ وہ چیز ایک مرتبہ ضرور دوہرا لیں۔ اور جب آپ کوئی بھی چیز پڑھنے سے پہلے آپ نے وضو ضرور کیجیے گا۔ وضو کرنے سے پہلے آپ درود شریف جو ہے ایک مرتبہ ضرور پڑھیے گا، درود شریف پڑھ کے، ٹھیک ہے، اول اور آخر جب آپ کوئی چیز یاد کر رہے ہوں تو اس سے پہلے درود شریف، درود ابراہیمی آپ پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ آپ اول اور آخر ضرور پڑھیے گا۔ پڑھنے کے بعد ہر وہ چیز اپنی آنکھوں سے، اپنی زبان سے ایک مرتبہ ادا کر لیں، چاہے آپ کو یاد ہو یا نہ ہو، لیکن آپ ادا کر لیں۔ ادا کرنے کے بعد آپ نے اس کو آخر میں پھر درود شریف جو ہے وہ پڑھنی ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد اگر آپ بال پوائنٹ سے، یاد رکھیے گا جو آپ بال پوائنٹ لے کے جانا چاہتے ہیں کمرے امتحان میں، جس سے آپ لکھیں گے، جس سے آپ لکھنا چاہ رہے ہیں، اگر وہ سیاہی والی قلم ہے، اور اگر بغیر سیاہی، جو سیاہی والی قلم ہے اس کا آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ قلم ایک مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورہ قلم آپ نے پڑھنی ہے۔ قرآن مجید آپ کھول کر کے بیٹھے، سورہ قلم چھوٹی سی ایک سورت ہوتی ہے، قرآن مجید میں آپ نے سورہ قلم کو پڑھنا ہے، صرف ایک مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا آپ بہت زیادہ، صرف ایک مرتبہ پڑھیں۔ اس سیاہی پہ آپ دم کر لیں، جس سیاہی میں آپ جو ہے وہ پن میں ڈالیں گے، پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اسی سیاہی پہ جس پہ آپ نے دم کیا ہوگا، اس سیاہی کو آپ جو ہے وہ پین میں ڈال دیں، جس سے آپ نے پیپر دینا ہے۔ اور اگر بغیر سیاہی کے آپ کے پاس قلم ہے تو آپ سورہ قلم جو ہے اپنے پن پر دم کر لیں۔ جن جن پن کو آپ نے استعمال میں لے کے آنا ہے ایک ہی مرتبہ ان پہ پھونک دیں، پڑھ کے پڑھی ایک ہی مرتبہ، ایسا نہ ہو کہ آپ ہر قلم کے لیے علیحدہ جب آپ اگلے روز ایک ہی کمرہ مرتبہ پڑھ امتحان میں کے داخل تمام ہونے قلم لگیں پہ تو آپ نے آپ سورہ پھونک قلم دیں۔ کو جو ہے وہ انشاءاللہ جس پن سے پیپر دینا ہوگا، دم کر لینا ہے، ہر اور وہ اس سے چیز جب جو آپ آپ نے لکھیں گے دہرائی ساری ہوگی، چیزیں آپ کے سامنے وہ آ جائیں ساری گی۔ کی یہ بہت ساری زیادہ چیز آزمایا جیسے ہوا ہی وظیفہ آپ ہے، طلباء امتحانات اس میں کو بیٹھیں گے آپ کی مدارس آنکھوں کے کے بہت سامنے زیادہ آ طلباء جائے اس کو گی، کر رہے ہیں، اور اس طریقے جو سے علماء ہر وہ یاد چیز رکھیے گا، جو آپ علماء کو بہت لکھنے بڑے میں بڑے خطاب کرنے آپ ہوتے کی ہیں، محتاج کیونکہ بن ہر جائے چیز گی، ہر آپ کی چیز جو ہے انہیں وہ حفظ نہیں ہوتی۔ ہر علماء چیز بہت جو ہے بڑے کیوں نہ ہو، آپ نے وہ جو بھی اپنی ایسا کرتے آنکھوں سے ہیں کہ دہرائی سورہ قلم ہوگی کو آپ کے ایک وہ مرتبہ سامنے آ پڑھتے جائے ہیں۔ گی، وہ جو تقریر اور انہوں نے اس کرنی ہوتی ہے، عمل جو کے انہوں نے برکت کتابوں سے میں ان کے وہ انشاءاللہ دہرائی آپ ہوتی کا ہے، پیپر تقریر بہت کرتے ہوئے آسان وہ ہو جائے ساری گا، چیز ان کی آنکھوں اور کے سامنے آ جاتی ہے۔ امتحانات میں آپ پریکٹیکل کی کرنا پہلی چاہیں تو پوزیشن آپ آ ایک جائے مرتبہ گی۔ اس کو کر کے یہ ایک چھوٹا پریکٹیکل سا کر عمل سکتے ہے، ہیں۔ اس کو آپ خود کیجیے دیکھیے گا کہ یہ چیز کہاں میرے کس حد اسٹوڈنٹ تک آپ بھائیوں کو کے اثر لیے کرتی ہے۔ بہت ہی بڑا مکمل تحفہ ہے، یقین ہونا دوبارہ سے چاہیے، آپ اس کو یقین بتا کے دیتا ساتھ ہوں، آپ کریں گے تو انشاءاللہ بہت جب زیادہ فائدہ دے گا۔ آخر میں میری آپ تمام بہنوں سے، تمام میرے یہ بھائیوں سے عمل کر گزارش رہے ہے ہوں، کہ آپ اس ویڈیو کو آپ جہاں یاد تک ہو کر سکے رہے شیئر ہوں، کریں، اول اور اس طرح کی آخر تمام درود اچھی شریف کا ویڈیوز کے لیے آپ اہتمام ہمارا درود چینل شریف کے اسلامک ساتھ ٹیچر ضرور آپ سبسکرائب اس کیجیے گا۔ کو ہمیں درود اپنی شریف دعاؤں میں پڑھنا یاد ہے، رکھیے اور گا۔ یاد رکھیے گا انشاءاللہ اگلی وضو ویڈیو کی کے میں حالت دوبارہ میں حاضر آپ نے ہوتے اس ہیں، کو تب ادا تک کے لیے کرنا ہے۔ خدا جب آپ کا حافظ۔ وضو ہوگا
कि ये सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी और बहुत बड़े बड़े खिताब कर रहे होते हैं, क्योंकि हर चीज़ उन्हें हिफ्ज़ नहीं होती। उलमा बहुत बड़े क्यों ना हो, वो भी ऐसा करते हैं कि सूरह कलम को एक दफ़ा पढ़ते हैं तो जो तकरीर उन्होंने करनी होती है, जो उन्होंने किताबों में दिन के वक्त पढ़ाई होती है, तकरीर करते हुए वो सारी चीज़ों की आंखों के सामने आ जाती है। प्रैक्टिकल करना चाहें तो आप एक मरतबा इसको करके प्रैक्टिकल कर सकते हैं। आप खुद देखिएगा कि ये चीज़ कहाँ किस हद तक आपको असर करती है। मुकम्मल यकीन होना चाहिए, इस यकीन के साथ आप करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। आखिर में मेरी आप तमाम बहनों से, तमाम मेरे भाइयों से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को जहाँ तक हो सके शेयर करें और इस तरह की तमाम अच्छी वीडियोज़ के लिए आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में दोबारा हाजिर होते हैं। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़। तो आप एक मरतबा इसको करके प्रैक्टिकल कर सकते हैं। आप खुद देखिएगा कि ये चीज़ कहाँ किस हद तक आप पे असर करती है। मुकम्मल यकीन होना चाहिए, इस यकीन के साथ आप करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। आखिर में मेरी आप तमाम बहनों से, तमाम मेरे भाइयों से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को जहाँ तक हो सके शेयर करें और इस तरह की तमाम अच्छी वीडियोज़ के लिए आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो के लिए दोबारा हाज़िर होते हैं। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अगर आपको हमारी ये दी हुई वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, क्योंकि आपका एक छोटा सा क्लिक जो है वो किसी की ज़िंदगी संवार सकता है। इसके अलावा हम आपसे ये गुजारिश करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर बन जाएं और उसके बाद बेल आइकॉन को प्रेस करने से आप हमारी अपलोड होने वाली हर वीडियो को बआसानी हासिल कर सकते हैं।